बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा शौहर बीमार था, कोई काम ना करता, सारा दिन घर में बैठा आराम करता और मैं पूरा दिन लोगों के घरों में जाकर काम करती थी और घर वापस आती तो घर में सारा सामान बिखरा होता। मैं घर का खर्चा चलाती, शौहर से कहती तो वो बीमारी का बहाना लगा देता। एक दिन काम से जल्दी छुट्टी करके घर आ गई और जो मंजर मैंने देखा मेरी रूह लर्ज़ गई, क्योंकि मेरा शौहर तो मेरा नाम सफ़िया है। जब मेरी उम्र 17 साल की थी तो मेरे लिए रिश्ता आया। हम गांव में रहते थे। ये मेरे लिए काफ़ी नई बात थी। रिश्ता आना, शादी होना मेरे लिए सब नया था। मैं काफ़ी खुश थी। मेरा शौहर शक्ल सूरत का बहुत ही खूबसूरत था। उसकी आंखें भी सब्ज थी, दुबला पतला, और उम्र में भी मुझसे छोटा ही लगता था। सब कुछ ठीक था। सोचा ज़िंदगी अच्छी गुजर जाएगी। लेकिन शादी हुई तो मेरे शौहर को जब ये पता चला मैं शादी से पहले काम करती थी तो उसने मुझे कहा, तुम अभी भी काम करो, हमने अभी बच्चे पैदा नहीं करने, मेरे घर पर बैठ कर क्या करोगी। मैंने कहा ठीक है। हम लोग गरीब थे, छोटा मोटा कारोबार था मेरे शौहर का। मैं लोगों के घरों में खाना पकाया करती। मैंने एक घर जाकर खाना पकाना शुरू कर दिया और पैसे लाकर अपने शौहर के हाथ पे रख देती। मुझे बहुत लोगों ने कहा कि ऐसे तुम्हारा शौहर बिगड़ जाएगा, लेकिन मैं किसी की बात मानती नहीं थी। अपने शौहर के हुस्न की दीवानी थी। वो जो कहता मैं करती। वो बहुत ज़्यादा हसीन था। इसे मेरा दिल जीतना आता था। वो मुझे हर तरह से खुश रखता। वो ऐसी खूबसूरत बातें करता कि मैं बाकी सब कुछ भूल जाती। कहते हैं कि मर्द की खूबसूरती उसकी बातों में होती है। अगर वो अच्छी बातें करना चाहता तो वो किसी भी औरत को अपना दीवाना बना सकता है। और ये सब मेरे शौहर को पहले से ही पता था। सब तो कहते थे कि तुम इसको बिगाड़ रही हो, इसको घर से बाहर निकालो, सुबह सुबह इसकी नींद से जगाया करो और इसे कहा करो जाकर पैसे कमाए, इसका काम है, तुम्हारा नहीं। मेरे पास भी थोड़े बहुत पैसे थे, वो घर में ही लग गए। बाद में मैंने घरों में काम करना शुरू कर दिया। शुरू में मुझे कुछ बुरा नहीं लगता। मैं काम करके घर आती तो मेरा शौहर मेरी बहुत खिदमत करता, मुझसे पूछता कैसी हो, मेरी तरफ देखता, मेरे कंधे दबाता, कहता मेरी जान तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। तो मुझे बहुत अच्छा लगता था कि चलो जो कर रही हूँ अपने शौहर के लिए कर रही हूँ, किसी गैर के लिए तो नहीं। इसलिए महसूस नहीं होता था। जवानी थी, इसलिए हर काम भाग दौड़ कर लेती, लोगों के घरों का भी और अपने घर का। मेरा शौहर सारा दिन पड़ा रहता मेरे पैसों का। उसने एक टीवी खरीद लिया। मोबाइल का ज़माना नहीं था, मोबाइल हम जैसे लोग नहीं खरीद सकते थे। वो पूरा दिन घर में बैठा बस टीवी ही देखा रखता। उसे लगने लगा कि ये वाकई गलत हो रहा है। अगर हम दोनों मिलकर काम करते तो कोई मसला नहीं था, लेकिन यहाँ पर सारा बोझ सिर्फ मुझ पर ही पड़ा था, क्योंकि महंगाई बढ़ती जा रही थी, चीज़ें महंगी होती जा रही थी। मैं लोगों के घरों में कब तक काम करती। मैंने अपने शौहर से कहा कि बहुत मुश्किल हो गई है। इसने कहा कि तुम एक और काम कर लो। मुझे लगा वो कोई मसले का हल निकालेगा, लेकिन उसने कहा कि मेरा एक दोस्त है, बहुत अमीर है, मैं इससे बात करता हूँ, तो उसके घर में भी खाना बना लिया करो। 2 घरों में काम करोगी तो ज़्यादा पैसे आ जाया करेंगे। मैं हैरान रह गई कि मेरा शौहर मुझे मेरे मसले का हल नहीं बता रहा, मेरा काम बढ़ाने के बहाने ढूंढ रहा है। उसने दूसरी जगह भी मेरा काम लगवा दिया, क्योंकि अगर मेरे शौहर ने पैसे नहीं कमाने थे तो पैसे मुझे ही कमाने थे। मुझे पैसों की ज़रूरत तो हर रोज़ होती थी। मैंने दूसरी जगह भी काम करना शुरू कर दिया और उसी तरह एक तीसरी जगह भी। अब सब लोगों ने मुझे ताने देने शुरू कर दिए कि सफ़िया ने खुद अपने शौहर को बिगाड़ा है। इतना भी कोई अपने शौहर से प्यार नहीं करता कि उसको कमाने के लिए घर से भी ना निकाले। औरतें तो निकम्मे मर्दों को भी कामों पे लगा देती हैं, और इसने अच्छे भले आदमी को निकम्मा बना दिया। लोग तो मुझे ही ताने देते थे, क्योंकि वैसे भी दुनिया में कुछ भी हो जाए गलती औरत की ही निकाली जाती है। मैंने अपने शौहर को कहना शुरू कर दिया कि आप भी कोई काम करें, अगर हम दोनों कमाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन मेरे शौहर ने कहा हमारा इतना खर्चा नहीं है और मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहती है। मैंने कहा क्या हुआ है आपको। तो वो कहने लगा कि मेरी हड्डियों में दर्द रहता है। हड्डियों में दर्द इसलिए था कि वो हर टाइम बैठा रहता। लेकिन अब गर्मी का मौसम आ गया, चूल्हे के आगे खड़ा होकर खाना पकाना मेरे लिए आसान नहीं था। मैंने अपने शौहर से कहा मेरी सारी खूबसूरती ख़राब हो रही है, मेरे चेहरे पर दाने बनते जा रहे हैं, मेरा रंग भी काला होता जा रहा है। तो मेरे शौहर ने हंस के कहा अब तुमने वैसे भी किसको अपना चेहरा दिखाना है, तुम मेरे सामने तो कबूल हो गई हो और जैसी भी हो मुझे अच्छी लगती हो, इसलिए फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। अब मुझे अपने शौहर की इस बात पर भी अफसोस होता था कि वो मुझे इस्तेमाल कर रहा था, मुझे
ایک بات کے بارے میں پتہ چلا کہ میں بہت زیادہ حیران رہ گئی۔ ہماری شادی کو 2 سال ہو گئے لیکن ابھی تک اولاد نہیں ہوئی تھی۔ ایک دن میرے شوہر نے اپنے کسی دوست سے یہ بات کی تھی۔ اس نے کہا کہ میں اس لیے بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتا، اگر بچہ پیدا ہو گیا تو اس کو گھر بیٹھنے کا بہانہ مل جائے گا۔ مجھے تو لگتا تھا کہ اس کو بچے پسند نہیں یا پھر میرے ہی اندر کوئی مسئلہ ہے، لیکن میرا شوہر خود ہی یہ سب کچھ کہہ رہا تھا کیونکہ وہ مجھے بہانہ نہیں دینا چاہتا تھا آرام کرنے کا۔ کیا اس نے مجھ سے شادی اس لیے کی تھی؟ اس بات کا مجھے اتنا افسوس ہوا جتنا آج تک نہیں ہوا۔ میں ایک عورت کے گھر میں کام کرتی، وہ پڑھی لکھی تھی۔ اس نے کہا کہ تم بہت ہی زیادہ غلطی کری ہو، اپنی عمر کو بالکل گزار دو گی اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تم گھر بیٹھ جاؤ، کام چھوڑ دو اور اسے کہو کہ جا کر کمائے لاؤ، جب گھر میں کھانا نہیں ہوگا تو خود ہی باہر نکلے گا۔ میں نے بھی یہ کر کے دیکھا، میں نے کام چھوڑ دیا لیکن میں خود ہی بھوک سے مرنے لگی۔ گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا اور وہ خود باہر سے کھاتا اور کہتا کہ میرے پاس پیسے نہیں۔ میں نے خود 3 دن سے نہیں کھایا جبکہ اس کی شکل سے لگتا تھا کہ وہ اچھا کھانا کھا کر آیا۔ مجبور ہو کے مجھے ہی پھر سے کام پر جانا پڑا۔ اب تو مجھے اپنے آپ سے بہت غصہ آتا کیونکہ یہ سب کچھ میں نے خود کیا اور میرا شوہر میرے لیے اب کچھ نہیں کرتا۔ جب میں کام سے واپس گھر آتی تو گھر پوری طرح بکھرا ہوتا، وہ گھر کا کوئی بھی کام نہیں کرتا تھا۔ اگر وہ کھانا بنا کر نہیں رکھ سکتا تھا، صفائی نہیں کر سکتا تھا تو نہ کرتا، لیکن وہ تو میرے لیے مزید کام کو بڑھا دیتا۔ ساری چیزیں ادھر ادھر بکھری پڑی ہوتی۔ ایک دن میں نے بستر کو دیکھا تو مجھے کافی حیرانگی ہوئی، جس طرح سے وہ شکن زدہ ہو چکا تھا کہ جیسے اس کے اوپر 4 لوگ سوئے ہوں۔ لیکن ہم لوگ تو بستر پر سوتے ہی نہیں کیونکہ گرمی کا موسم تھا اور ہم لوگ باہر چارپائی ڈال کر سوتے تھے۔ پھر میرے کمرے میں بستر یہ کون لگاتا ہے اور کون سوتا ہے؟ میں اپنے شوہر سے پوچھا تو اس نے کہا کہ میں سویا تھا اور کون ہوگا، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ کچھ ہو گیا ہے، پر اس بات کو نظر انداز کر دیا۔ ایک عورت بہت اچھی تھی جس کے گھر میں کام کرتی تھی، اس نے میری تنخواہ بڑھا دی، لیکن میں اسے کہا کہ جو تنخواہ آپ نے میری بڑھائی ہے وہ آپ مجھے ہر مہینے نہ دیا کریں بلکہ 1 سال بعد دیا کریں تاکہ میرے کچھ پیسے جمع ہو جائیں، کیونکہ میرے پاس پیسے بالکل بھی نہیں بچتے۔ وہ میری حالت سے اچھی طرح واقف تھی اور وہ یہ کہتی تھی تم بہت غلط کر رہی ہو، اپنے شوہر کو خود بگاڑا ہے، عورت ہو کے مرد کو بگاڑ دیا۔ پہلے دن ہی گھر سے دھکا دیا ہوتا کہ جا کر کماؤ، میں تمہارے لیے اپنا گھر چھوڑ کے آئی اور پھر میں تمہارے لیے پیسے بھی لاؤں۔ اس طرح نہیں ہوتا۔ ایک دن میں نے اپنے کام سے چھٹی لے لی کیونکہ میں اپنے کام پر جب جایا کرتی تو میرے گھر کے کام بھی رہ جاتے۔ میں نے سوچا کہ آج سارے گھر کے کپڑے دھو لوں گی، گھر کا بھی کوئی کام ہو جائے گا، پر آج صبح سے شوہر عجیب سے موڈ میں تھا۔ جب سے میں گھر بیٹھی تھی مجھ سے جھگڑا کرتا رہا، کہنے لگا کام پہ چلی جاتی ہو تو کیا جاتا ہے، یہ کام رات کو کر لیتی۔ میں نے کہا میں پورا دن تھکی ہوئی ہوں اور پھر رات کو بھی کام کروں، ایسا مجھ سے نہیں ہوتا، مجھے آرام کرنے کے لیے بھی وقت چاہیے تھا۔ پتہ نہیں کیوں مجھ سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا کیا کرتا۔ اسے میری ہر بات بری لگتی تھی۔ میں نے اسے بات کرنا چھوڑ دیا، ہمارا جھگڑا ہو گیا۔ میں نے کہا کہ کھانا بھی نہیں میں بناؤں گی، مجھے کام پہ جانا ہے۔ اس نے کہا کہ باہر سے کھا لوں گا، لیکن جاتے ہوئے میرے پرس سے پیسے نکال کر لے گیا۔ اس شخص کی تو غیرت مر گئی تھی۔ وہ ایک حسین مرد تھا لیکن اس کے اندر غیرت نہیں تھی، اور مرد کی خوبصورتی اس کی غیرت سے ہوتی ہے۔ اب مجھے اپنا شوہر بالکل بھی حسین نہیں لگتا تھا۔ اب میرے دل میں اس کی کوئی حسرت نہیں تھی، جبکہ ہماری شادی کو کتنا عرصہ نہیں ہوا تھا، لیکن میرے دل میں اس کی ساری عزت ختم ہو گئی تھی۔ اور کہتے ہیں نا کہ جہاں عزت نہیں ہوتی وہاں محبت نہیں ہوتی۔ ہمارا رشتہ صرف کاغذی بن کر رہ گیا۔ اسے تو اب میری ذات سے بھی کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ تو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے بھی میری طرف نہیں آتا تھا۔ شاید اسے بھی مجھ سے نفرت ہو گئی تھی، لیکن اسے مجھ سے نفرت کیوں تھی؟ میں نے تو اس کے لیے اتنا سب کچھ کیا۔ نفرت تو مجھے ہونی چاہیے تھی۔ میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں تھا۔ بچے وہ میرے ساتھ پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا، دن رات میرے پیسوں پر عیاشی کر رہا تھا، مجھے استعمال کر رہا تھا، اور گھر میں بھی عجیب و غریب حرکتیں ہو رہی تھی۔ جب میں نے چادر ہٹائی تو چادر میں سے عجیب سی بدبو آ رہی تھی، جبکہ ہم لوگ اندر سوتے ہی نہیں تھے۔ میرے استعمال کی چیزیں بھی اپنی جگہ پر نہ ہوتی، جیسے ان چیزوں کو کسی نے استعمال کیا ہو۔ میرے پاس اتنا وقت کہاں تھا کہ میں خود کو سجاتی۔ میں نے تو پتہ نہیں آخری دفعہ لپسٹک کب لگائی تھی، کیونکہ لوگوں کے گھروں پر کام کرنے جاتی تھی تو تیار ہو کر نہیں جاتی تھی، وہاں غیر مرد ہوتے تھے۔ مجھے اپنے کام سے مطلب تھا، میں اس طرح کی عورت نہیں تھی، لیکن پھر بھی میری ساری چیزیں ختم ہو رہی تھی۔ میں حیران تھی کہ میری چیزیں کون استعمال کر رہا ہے جبکہ میں خود استعمال نہیں کر رہی۔ تو شوہر سے بات کی تو اس نے کہا کہ میں لگاتا ہوں، جب تم چلی جاتی ہو تمہارے کپڑے پہن کر میک اپ کر کے میں گھر میں ڈانس کرتا ہوں۔ میں نے کہا
किस तरह की फजूल बातें कर रहे हैं आप? आपसे पूछ लिया तो आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? इसने कहा कि बस तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहता। ये सुन के मैं हैरान रह गई। मैंने सोचा कि शायद गुस्से में कह रहा है, मर्द गुस्से में कुछ भी बोल देता है, लेकिन उसने ये सब गुस्से में नहीं कहा था, बल्कि ये उसके दिल की बात थी। मैं काम पर जाती, जब घर वापस आती तो ऐसा लगता कि घर में कोई तूफान आया था, कोई भी चीज़ अपनी जगह पर पड़ी ना होती। ऐसे कैसे हो सकता है? मेरा शौहर तो कहता है कि मैं एक जगह पर बैठा रहता हूँ, मुझसे ज़्यादा हिला नहीं जाता, और वाकई बहुत सुस्त था। वो एक जगह पर बैठ के टीवी देखता रहता। मैं इसके घर जाती, ज़्यादा से ज़्यादा खाना गर्म करके खा लेता था, लेकिन फिर वो ऐसा करता, इस घर की एक भी चीज़ अपनी जगह पर नहीं रहती। मैंने इस बात के बारे में अपनी मालकिन से बात की। वो बहुत समझदार औरत थी, हमेशा मुझे अच्छे मशवरे दिया करती थी। उन्होंने कहा, देखो कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर है, मर्द को अकेला छोड़ के आती हो, क्या पता वो पीछे से क्या करता होगा। मैंने कहा, अगर वो मुझे घर से निकाल कर पीछे से कुछ भी उल्टा सीधा कर रहा है तो फिर वो इस दुनिया का सबसे घटिया तरीन इंसान है, जिसके लिए मैं बाहर कमाने जा रही हूँ। कुछ कहती नहीं और इससे कुछ मांगती भी नहीं, फिर भी वो मेरी गैर मौजूदगी में अगर कुछ इस तरह की हरकत करे तो मुझे क्या करना चाहिए? उस औरत ने कहा कि अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो इस मर्द को कब का छोड़ देती, लेकिन तुम गरीब लोग हो, तुम लोग ऐसा नहीं कर सकते, तुम्हें ऐसा बनाया ही नहीं जाता, तुम लोगों से ये सब कुछ नहीं होता, तुम लोग बर्दाश्त करते रहते हो, लेकिन ये गलत होता है, तुम्हें भी बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। मैंने कहा, मुझे तो मेरे घर वालों ने कहा था कि अब इसी शौहर के साथ तुमने सारी ज़िंदगी गुजारना है, इसके घर से तुम्हारी लाश ही निकलनी चाहिए। यही तो वो बात है जो औरतों को कमज़ोर बना देती है और चुपचाप जुल्म बर्दाश्त करती रहती हैं। जुल्म बर्दाश्त करने वाला भी बिला आखिर ज़ालिम ही होता है। तुम खुद भी अपने लिए ज़ालिम बन गई हो और वो भी तुम्हारे लिए ज़ालिम है, लेकिन सारा जुल्म तुम्हारी ज़ात पर ही निकल रहा है। समझ नहीं आती मुझे कि मैं क्या करूं। इनकी बातें सुनकर वाकई ऐसे लगता कि अपने शौहर को छोड़ दूं, पर शादी के 3 साल बाद कौन तलाक लेता है? और तलाक तो किसी भी वक्त दी जाती है, वो तलाक ही होती है ना, उसका इतना ही असर होता है। मेरी समझ में सब कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने सोच लिया कि पता तो लगाना ही पड़ेगा कि मेरी गैर मौजूदगी में क्या हो रहा है। लेकिन ये पता लगाने का क्या तरीका था कि मैं काम पर ना जाती और घर में छुप जाती, पर अगर पकड़ी जाती तब मेरा शौहर क्या कहता? घर में अजीब सा माहौल था, जैसे जाने के बाद कुछ घर में लोग आ जाते थे जो इस पूरे घर को गंदा कर देते। हमारा घर मोहल्ले से काफ़ी दूर था, आसपास कोई नहीं रहता था, तभी तो ये घर इतने सस्ते में मिला मेरे शौहर को। और अल्लाह का शुक्र ये था कि घर इसका अपना था, वरना मेरा रिश्ता इसको किसने देना था। आजकल तो उसने नई जिद पकड़ी थी कि मुझे बड़े वाला आईफोन लेना है, वो जिस पर हाथ लगाते ही खुद चीज़ें खुल जाती हैं। मैंने इसे कहा कि वो फ़ोन तो बहुत महंगा आता है, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। तो कहता कि पैसे तो तुम्हें ही करने हैं ना, मैं बीमार आदमी हूँ, मेरी इतनी सी ख्वाहिश है, वो भी तुम पूरी नहीं कर सकती। और मैं दिल में सोचती रह जाती कि तुमने आज तक मेरे लिए कौन सी मेरी ख्वाहिश पूरी की है? तुम तो मुझे औलाद की खुशी तक नहीं दे पाते, क्योंकि तुम मुझे इस्तेमाल करना चाहते हो। ज़िंदगी बहुत बड़े मोड़ पर जा रही थी। मालकन की बातें मानती तो इस शक को छोड़ देती, लेकिन छोड़कर जाती तो जाती कहाँ? मेरे माँ बाप तो इस दुनिया में नहीं थे, एक भाई था, और भाभीियों के सहारे थोड़ी ज़िंदगी गुजारी जाती है। और 2 बहनें थी, वो भी अपने घर की हो गई थी। मेरी ज़िंदगी में क्या रह गया था? जो कुछ भी था मुझे बर्दाश्त करना था, पर मुझे ये जानकर ज़रूर रहना था कि मेरे घर में हो क्या रहा है, क्योंकि मेरे घर में कुछ ना कुछ तो ज़रूर हो रहा था जो कि मैं नहीं जानती थी, जो कि नहीं होना चाहिए था। अकेला आदमी को घर में छोड़ के जाएं और वो भी ऐसी हालत कर दे जैसे इस घर में कोई तूफान आया हो। या इसका ये मतलब है कि मुझे ऐसे लगता कि जैसे सच में पागलों की तरह घर में डांस करता था, क्योंकि घर को देख के ऐसे लगता कोई पागलों की तरह जहाँ पर नाच रहा था। जो भी चीज़ इसके हाथ लगी उसने ज़मीन पर गिरा दी। लेकिन अपने शौहर का आखिरी इम्तिहान लेने से पहले मैंने एक दिन इससे एक बात करने का फ़ैसला किया। मैं इसे पूछा, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? इसे सीधा सीधा मेरी बात का जवाब देना चाहिए था, लेकिन उसने कहा, ये कैसा सवाल है? मैंने कहा, ये सवाल ही तो है, जवाब दे दो। उसने कहा, इस तरह के सवाल क्यों पूछ रही हो? तुम क्या 17 साल की लड़की हो जो ये सवाल कर रही हो? उस सवाल का जवाब नहीं दे रहा था, इस पर गुस्सा आ रहा था। मैंने कहा, मुझे जवाब दे दो, मोहब्बत करते हो या नहीं? इसने कहा, नहीं। बस तुम यही समझ लो कि इसको इस बात का कोई ख्याल नहीं था, जो मेरी बातों से इस कदर तंग आ रहा था, जैसे ये सवाल इससे मैं सुबह से पूछ रही थी, जबकि मैंने ये पहली दफ़ा पूछा।
میں نے کہا مجھے جواب دے دو، محبت کرتے ہو یا نہیں؟ اس نے کہا میں اس طرح کے فضول سوالوں کا جواب نہیں دیتا، بڑی ہو گئی ہو، اس طرح کی باتیں کرنا چھوڑ دو۔ یعنی کہ اس کے دل میں میرے لیے کچھ نہیں تھا، یہ تو مجھے صبح ہی پتہ چل گیا تھا۔ اس کے بعد میں نے ایسا کیا کیا، میں نے اسے کہا میں کام پر جا رہی ہوں اور مجھے آنے میں دیر ہو جائے گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، آرام سے آنا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور میرے دماغ میں یہ تھا کہ میں اچانک سے گھر آ جاؤں گی۔ میں نے اسے کہا کہ دروازہ بند کر لینا، لیکن وہ سست انسان تھا، اس نے دروازہ بند نہیں کیا۔ ویسے تو میں کھڑکی بھی کھول کر گئی تھی کہ اچانک سے کھڑکی سے اندر آ جاؤں گی، لیکن جب واپس آئی تو دروازہ کھلا ہی ہوا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ میرے شوہر میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ اٹھ کر دروازہ بند کر دے، کیونکہ اسے چلا نہیں جاتا۔ جب میں گھر میں داخل ہوئی تو مجھے کسی بچوں کی آواز آئی۔ میں حیران رہ گئی کہ میرے گھر میں کسی بچے کی آواز کیسے آ سکتی ہے، میرے تو کوئی بچے ہی نہیں ہے۔ پھر میں نے سوچا کہ شاید محلے کا کوئی بچہ آ گیا ہو کوئی چیز مانگنے کے لیے، یہ تو سب کچھ چلتا ہی رہتا ہے۔ لیکن بچہ کھیل رہا تھا، کھیلنے میں مصروف تھا، اور جب میں اندر داخل ہوئی تو میرے قدموں پیچھے ہٹ گئے۔ کچن میں کوئی عورت کھڑی چائے بنا رہی تھی۔ اس نے آواز دے کر میرے شوہر سے پوچھا کہ تمہارے لیے بھی چائے بنا دوں؟ تو اس نے کہا ہاں میری جان بنا دو۔ اور اس گھر میں ایک نہیں 2 بچے کھیل رہے تھے۔ پھر وہ میرے شوہر کے پاس چلی گئی اور اس کو جا کر کہنے لگی کب تک یہ سب چلے گا، اپنی بیوی کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ اس نے کہا کہ پاگل ہو گئی ہو، اس کے پیسوں سے تو ہم لوگ عیش کر رہے ہیں، تم لوگ یہاں پر رہتے ہو، کھانا کھاتے ہو، ہم لوگ ساتھ وقت گزارتے ہیں، اسی طرح چلنے دو، کچھ کر لیں گے۔ میں اچانک ان کے سامنے آ گئی، میری آنکھوں میں آنسو، میرا دل ٹوٹ چکا تھا۔ میرے شوہر نے دوسری شادی کی ہوئی تھی اور 2 بچے بھی پیدا کیے تھے، اور مجھے صرف استعمال کرنے کی چیز بنا کر رکھا ہوا تھا۔ میرے سے وہ پیسے لے کر ان کو پالا کرتا تھا۔ جب میں گھر سے چلی جاتی یہ میرے گھر آ جاتے، چیزیں استعمال کرتے تھے، ادھر بیٹھ جاتے تھے، کھانا کھاتے تھے۔ وہ عورت میرے شوہر کے ساتھ ہوتی تھی، اور میں نے کہا کہ میں تمہیں چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ اس نے کہا کہ شوق سے جاؤ، ویسے بھی میرا گھر ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوا اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ سزا پھر بھی مجھے ہی ملے گی، معاشرہ تو مجھے ہی باتیں سنائے گا۔ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی، لیکن انسان جو میرے ٹکڑوں پہ پل رہا تھا وہ ایک بیوی اور 2 بچوں کو کیسے پالتا، جبکہ اس کے سر پہ 2 بچوں اور بیوی کا بوجھ آ گیا تھا۔ تو اس سے یہ سب کچھ نہیں ہوا۔ ایک دن میں اپنے شوہر کو محنت مزدوری کرتے دیکھا، میں نے اسے روکا نہیں۔ وہ میرے لیے کما نہیں سکتا تھا، لیکن اب محنت مزدوری کرتا تھا۔ اس کی حالت بری تھی، ایسے لگتا تھا وہ سچ مچ بیمار ہو گیا ہے۔ وہ ساری زندگی بیماری کا جھوٹ بولتا رہا، لیکن میرے ساتھ پھر بھی اچھا ہو گیا۔ اس عورت نے میرا ساتھ دیا جس عورت کے ساتھ میں کام کرتی تھی، وہ اور ایک ٹرسٹ چلاتی تھی۔ اس نے میری ایک اچھے انسان سے شادی کروا دی جس کا پہلے سے ایک بیٹا تھا، لیکن بیوی اس دنیا میں نہیں تھی۔ مجھے بالکل بھی کام نہیں کرنا پڑا تھا۔ شوہر بہت ہی زیادہ کماتا تھا اور مجھے عزت دیتا تھا۔ اس کی اولاد کو گلے سے لگا کر سکون ملتا، اور میں خود بھی ماں بننے والی ہوں۔ آپ کی زندگی کا ایک غلط فیصلہ آپ کی زندگی کو برباد کر دیتا ہے۔ میں اس انسان کے ساتھ یہ سوچ کر رہی تھی کہ میری بدنامی ہو جائے گی، لیکن پھر بھی میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہوا۔ لیکن آج میری زندگی بہت اچھی ہے۔